हेलो एवरीवन, हाउ आर यू। आप सबको शहजाद जॉर्ज माइनॉरिटी मेंबर की तरफ से मोहब्बत भरा सलाम पहुँचे। आज चंद एक बातें मुल्क पाकिस्तान में बसने वाले मसीहियों के हवाले से, माइनॉरिटीज़ के हवाले से और आईन पाकिस्तान जो हकूक़ फराहम करता है तमाम शहरियों को, उसके हवाले से चंद एक बातें आपके साथ शेयर करूंगा और उम्मीद करता हूं कि आप सब मेरी इन बातों को सुनकर मुझे फीडबैक भी देंगे। जो इशू आज मैं आपके सामने रखना चाहता हूं वो ये है कि सिलेक्शन सिस्टम जो है ये क्यों राइज किया गया और सिलेक्शन सिस्टम क्या मसीही लोगों को और मुल्क पाकिस्तान में बसने वाली माइनॉरिटीज़ को उनके नुमाइंदे जो फराहम कर रहा है, क्या वो बेहतर तौर पे कौम की नुमाइंदगी कर रहे हैं या वो कर सकते हैं, उनको क्या मुश्किलात दरपेश हैं और क्या ये सिस्टम जो है ये एक जमहूरी तरीक़ाकार है। जमहूरियत इस तरह के तरीक़ाकार को अलाउ कैसे कर सकती है कि जो एक गैर आइनी तरीक़ाकार है जिसके ज़रिए से लोग अपने नुमाइंदे को ख़ुद सेलेक्ट नहीं करते, ख़ुद उसको इलेक्ट नहीं करते। वोटिंग सिस्टम के ज़रिए से एक बंदा जो है वो आता ही नहीं है और वो लोग भी उसको नहीं पहचानते और वो लोगों को नहीं जानता, उनके इश्यूज़ को उस तरह से वो हल करवाने में अपना किरदार अदा नहीं कर सकता। तो सिलेक्शन सिस्टम बेसिकली जो है ये हमें उस तौर पे एम्पावर नहीं कर रहा जिस तौर पे कि मुल्क पाकिस्तान के अंदर मेजॉरिटी जो है उसको एक इलेक्शन के ज़रिए से ये हक दिया गया है कि वो नुमाइंदे लोगों के वोट के ज़रिए से आएँ और आकर उनके इश्यूज़ को एड्रेस करें, उनके इश्यूज़ को हल करें। जबकि दूसरी तरफ देखा जाए तो माइनॉरिटीज़ के लिए एक ऐसा सिस्टम राइज किया गया है जिसके अंदर जिस पॉलिटिकल पार्टी के पास अक्सरियत होती है या दूसरे नंबर पर जो पार्टी होती है जिसके पास मेजॉरिटी सीट्स होती हैं, उनकी आपस में ये बंदरबांट होती है कि इतनी सीटें इनके पास आ गई, इतनी सीटें इनके पास आ जाएंगी और सेटलमेंट के ज़रिए से जो है वो इन सीटों को फिलअप कर दिया जाता है। और जो लोग सियासी वाबस्तगियाँ रखते हैं या किसी भी तरह से सियासी लोगों के नज़दीक होते हैं उनको इन सीटों पर बरजमान कर दिया जाता है। और जब ये लोग वहाँ पर आते हैं तो ये लोग क्योंकि सेलेक्ट होके आते हैं, कौम इनके साथ खड़ी भी नहीं होती और वो लोग यही शिकवा करते हैं कि भाई हमें तो पता ही नहीं है कि हमारा मेंबर कौन है, हमारी नुमाइंदगी कौन कर रहा है। जबकि जिन लोगों को उन्होंने वोट के ज़रिए से मुंतखब किया होता है, जो कि मोस्टली मेजॉरिटी के लोग होते हैं, तो वो उन्हीं को अपना लीडर समझते हैं, उन्हीं के साथ वो है उम्मीदें लगा के बैठे होते हैं कि ये हमारे मसाइल को हल करेंगे। जबकि ऐसा अगर होता तो फिर माइनॉरिटीज़ के लिए अलग से सीटें मुख्तस ना की जाती और ना ही माइनॉरिटीज़ को इस सिस्टम के अंदर आने की इजाज़त होती। अगर मेजॉरिटी ही माइनॉरिटीज़ के इश्यूज़ को हल कर दे तो फिर तो मैं समझता हूँ कि फिर इन सारी सीटों का मकसद ही ख़त्म हो जाता है। और क्योंकि मेजॉरिटी के लोग अपने अपने हलके, अपने अपने कौम, अपने अपने इश्यूज़ को एड्रेस करने के लिए वहाँ बैठे होते हैं और माइनॉरिटीज़ के लोगों के
ایشوز کے لیے مائنورٹیز کی ریپریزنٹیٹیو جو ہوتے ہیں، نمائندے ہوتے ہیں، ممبرز ہوتے ہیں، ان کو لایا جاتا ہے کہ جو مائنورٹیز ایشوز کو ایڈریس کریں اور ان کو حل کروانے میں اپنا کردار ادا کریں۔ تو پھر کیا وجہ ہے کہ ان لوگوں کو حق نہیں دیا گیا کہ وہ اپنے لوگوں سے ووٹ لے کر آئیں؟ اس کی 2-3 جو بڑی ریزنز ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ مائنورٹیز جو ہیں وہ سیاسی طور پر بھی ملک پاکستان میں آزاد نہیں، اور دوسرے نمبر پر جب الیکشن کے اندر کیمپین ہوتی ہے، الیکشن کے ذریعے سے کوئی نمائندہ آتا ہے تو اس کی ایک پاور ہوتی ہے، اس کے پیچھے لوگ ہوتے ہیں، اور پولیٹیکل سسٹم کے اندر پالیٹکس کی اگر تشریح کی جائے تو وہ یہی ہے کہ پالیٹکس لوگوں کے لیے کی جاتی ہے، لوگوں کے ساتھ کی جاتی ہے، اور لوگوں کے مفاد کے لیے ہی پولیٹیکل سسٹم آرگنائز کیا گیا ہے۔ لیکن مسیحی لوگ اس سسٹم کا حصہ اس طور پر نہیں ہیں، اور یہ ایک لمحہ فکریہ ہے ہماری ریاست کے لیے، اور خاص طور پر ملک پاکستان میں بسنے والے مسیحی لوگوں اور دوسری کمیونٹیز کے لیے۔ اور آج ملک پاکستان کے اندر بہت سے ایسے ایشوز ہیں مائنورٹیز کے جو پراپرلی ایڈریس نہیں ہو رہے، اور اگر وہ لوگ کوشش کرتے ہیں ان ایشوز کو ہائی لائٹ کرنے کا تو ان ایشوز کو دبا دیا جاتا ہے، اور ان پر ان کے ساتھ ان کے لوگ جو وہاں پر موجود ہوتے ہیں، جو الیکٹ ہو کے آتے ہیں، ووٹنگ کے ذریعے آتے ہیں، وہ لوگ ان کا ساتھ نہیں دیتے، جس کی وجہ سے وہ ایشوز نہ تو اس طور پہ حل ہوتے ہیں، نہ وہاں پہ ایڈریس ہو پاتے ہیں، جس کی وجہ سے مائنورٹیز جو ہیں وہ بالکل ہی نا امیدی کا شکار بھی ہیں، اور ان کو کچھ حاصل بھی نہیں ہوتا۔ ایون جو ان کے بنیادی حقوق ہیں وہ بھی ان کو اس طور پہ نہیں مل رہے، جس کی وجہ سے میں سمجھتا ہوں کہ مسیحی قوم اور دوسری کمیونٹیز کافی حد تک ملک پاکستان میں دباؤ کا شکار بھی ہیں، اور وہ سمجھتے ہیں کہ جب تک سیاسی طور پر ان کو ان کا آئینی حق، جمہوری حق نہیں ملے گا، تب تک شاید بہتری کی امید رکھنا جو ہے وہ بیکار ہے، کیونکہ جب ایک سسٹم ہی آپ کو سپورٹ نہیں کرے گا تو پھر آپ کیسے آگے بڑھ سکتے ہیں؟ کہ وہ سسٹم جو ہے وہ پبلک کو اور لوگوں کو سپورٹ کرتا ہے کہ وہ آگے بڑھیں اور اپنا کردار ادا کریں، اور ترقی کے لیے ان کے لیے وہ سسٹم جو ہے وہ سپورٹیو ہوتا ہے۔ لیکن جہاں تک مائنورٹیز کی بات ہے، ان کے لیے نہ تو کوئی سیاسی سسٹم موجود ہے، اور اگر جو ہے وہ بھی ناپید ہے، بالکل ایک لولا لنگڑا سسٹم ہے جو انہیں کسی بھی منزل کی طرف لے کر نہیں جا رہا، بلکہ جہاں پر وہ ہیں دن بدن وہ ڈیڈ سچویشن کی طرف چلے جا رہے ہیں۔ تو اس کے لیے تمام جو مائنورٹیز کے لیڈرز ہیں، چاہے وہ سیاسی ہیں، چاہے وہ مذہبی لیڈرز ہیں، اور کسی بھی جگہ پر ایسا کام کر رہے ہیں جو قوم کا درد رکھتے ہیں، ان سب کو اکٹھا ہونے کی ضرورت ہے، اور ان ایشوز کو ہائی لائٹ کریں، اور اس پر اکٹھے بیٹھ کر کسی منزل کی طرف جو ہے وہ گامزن ہونے کی ضرورت ہے۔ آپ سب اپنا خیال رکھیں، مجھے اجازت دیں آج کے لیے۔ خدا حافظ، گاڈ بلیس یو آل۔